बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले मुसलमानों को पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की जानिब से ईद उल फितर का पहला रोज़ मुबारक। आप देख रहे हैं खबरनामा और मैं हूं मनाजुर हुसैन। मैं हूं नाज़िया खान। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं हूंगा आपके साथ समी इकबाल। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइंस से। मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी अकीदत व एहतराम से मनाई गई। छोटे बड़े शहरों और कस्बों में नमाज ईद के रूह परवर इज्तमाआत। मुल्क की तरक्की, खुशहाली और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं। उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद, फलस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मजलूम मुसलमानों की आज़ादी के लिए हाथ बुलंद। सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजामात। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ईद की नमाज लाहौर में अदा की। लोगों से ईद मिले और उन्हें मुबारकबाद दी। ईद की खुशियां मनाते हुए ज़रूरतमंद हम वतनों को भी याद रखना है। कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल के विजन के मुताबिक पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत बनाने का अहद करना है। वज़ीर आज़म की गुफ्तगू। सदर आसिफ अली जरदारी ने ईद की नमाज जरदारी हाउस नवाब शाह में अदा की। लोगों से फर्दन फर्दन ईद मिले। ईद उल फितर खुशियां बांटने का दिन है। कश्मीर और फलस्तीन के अवाम के साथ यकजहती का इजहार करते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मलेशिया के साथ माशी ताल्लुकात में इजाफे की जरूरत पर जोर। वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम से टेलीफोनिक राबिता, दो तरफा ताल्लुकात, अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर गुफ्तगू। पाकिस्तान और मलेशिया के वज़राए आज़म का मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन को मज़ीद वुसअत देने के अज़्म का इयादा। पाकिस्तान और बहरीन की क़यादत का दो तरफा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बहरीन के फरमरवा अहमद बिन ईसा अल खलीफा के दरमियान टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इयादा। तिजारत और सरमायाकारी में इजाफे पर भी तबादला ख्याल। ईद उल फितर की मुबारकबाद भी दी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का मीरान शाह और स्पिनवाम का दौरा। नमाज ईद जवानों के साथ अदा की। फ्रंट लाइन पर तैनात जवानों के बुलंद आज़म और हौसले की तारीफ। सिपा सालार को ऑपरेशनल तैयारियों, अफगान सरहद के साथ हिफाजती इक़दामात और मौजूदा सिक्योरिटी मंजरनामे पर जामी ब्रीफिंग। सख्त काविशों से हासिल किए गए अमन की हिफाजत इज्तिमाई ज़रूरत है। खित्ते को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की साजिश करने वाले अनासिर से चौकस रहना है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर। माशी सूरत हाल में मुस्बत तब्दीली आ रही है। इमदाद की बजाय बैरूनी सरमायाकारी हुकूमत की तरजीह है। सऊदी अरब की जानिब से $5 अरब की सरमायाकारी का ऐलान अहम पेशरफ्त है। निज़ाम को बेहतर करना चाहते हैं। निजकारी पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़। ईद खुशियां बांटने का नाम है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बेसहारा बच्चों, खवातीन और बुजुर्ग शहरियों के मराकज़ का दौरा। बच्चों को प्यार किया, तहाइफ तकसीम किए, खवातीन को चूड़ियां पहनाई। शफकत के इजहार पर बुजुर्ग आबदीदा हो गए। वज़ीर आला का बुजुर्ग खवातीन को हज पर भिजवाने के लिए फौरी इक़दामात का हुक्म। दुखी इंसानियत की खिदमत मिशन है मरियम नवाज।
عید الفطر پر بھی غزہ لہو لہو، اسرائیلی بربریت میں مزید 122 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، غزہ کھنڈرات میں تبدیل، صہیونی فوج کی رفح پر حملے کی تیاریاں، امریکی صدر کا اسرائیلی پالیسی غلط قرار دیتے ہوئے جنگ بندی پر زور، اسرائیلی حکومت جو کچھ کر رہی ہے اس سے متفق نہیں، غزہ میں خوراک اور ادویات پہنچانے کی مکمل اجازت ہونی چاہیے، صدر جو بائیڈن۔ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کا پاکستان کے ساتھ لازوال وابستگی کا اظہار، عید الفطر بھارت کے بجائے پاکستان کے ساتھ منائی۔ قابض انتظامیہ نے سری نگر کی تاریخی جامع مسجد اور تمام مرکزی عیدگاہوں میں نماز عید کی ادائیگی سے روک دیا۔ حریت قیادت کی مودی حکومت کے گھناؤنے اقدام کی شدید مذمت۔ تائیوان کے سابق صدر کا چین کا اہم دورہ، صدر شی جن پنگ سے ملاقات، چین اور تائیوان ایک خاندان کی طرح ہیں، کوئی طاقت ہمیں الگ نہیں کر سکتی، صدر شی جن پنگ۔ بارش کا سبب بننے والا سسٹم ملک کے بالائی علاقوں میں داخل، راولپنڈی، اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش۔ 15 اپریل تک پنجاب، مری، گلیات، سوات، مردان، پشاور، ایبٹ آباد، مانسیرہ، کوہاٹ، لکی، مربت، بنو اور کرک میں بارش کی پیش گوئی۔ قومی کرکٹرز کی قوم کو عید الفطر کی مبارکباد، عید کی خوشیوں میں ضرورت مندوں کو شامل کرنے کی اپیل۔ میری طرف سے پورے پاکستانیوں کو عید مبارک، تمام پاکستانیوں کو عید مبارک، تمام مسلمانوں کو دلی عید مبارک، اور اس عید کو بہت اچھے سے انجوائے کریں۔ اس عید کے دن پہ اپنے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ اپنی خوشیاں لازمی شیئر کیجیے۔ میری طرف سے آپ سب کو بہت بہت عید مبارک، اس چھوٹی عید کو، میٹھی عید کو خوشیوں سے منائیں۔ میری طرف سے اور پوری پاکستان ٹیم کی طرف سے آپ لوگوں کو عید بہت بہت مبارک ہو۔ میری طرف سے تمام مسلمانوں کو عید مبارک۔ میری طرف سے اور پاکستان کی ٹیم کی طرف سے آپ لوگوں کو عید مبارک ہو۔ اس عید میں اپنوں کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ اور مونٹی کارلو ماسٹرز ٹینس ٹورنامنٹ، عالمی نمبر 1 سربیا کی نوواک جوکووچ تیسرے راؤنڈ میں پہنچ گئے، جبکہ جرمنی کے الیگزینڈر زیوریف کی بھی تیسرے مرحلے میں رسائی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل آپ ملاحظہ کر سکیں گے اس بریک کے بعد۔ ساتھ رہیے گا۔ حکومت پاکستان کی جانب سے تاجر دوست اسکیم کا آغاز، جس کے تحت تمام غیر رجسٹرڈ ہول سیلرز، ریٹیلرز، ڈیلرز اور چھوٹے دکانداروں کے لیے 30 اپریل 2024 تک انکم ٹیکس رجسٹریشن کرانا لازمی ہے۔ رجسٹریشن کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں، بس ٹیکس آسان موبائل ایپ میں دیا گیا تاجر دوست پیج کھولیں اور چند آسان معلومات درج کر کے اپنی رجسٹریشن کرا لیں۔ نہ ہی کسی وکیل کی ضرورت اور نہ ہی کوئی فیس۔ پھر ٹیکس کی ادائیگی اتنی آسان جیسے ایزی لوڈ۔ جی ہاں، آسان ماہانہ اقساط میں انکم ٹیکس ادا کرنے کی سہولت اور یکمشت ادائیگی پر 25% تک ٹیکس کی چھوٹ۔ اس کے ساتھ ساتھ سال 2023 کا ریٹرن فائل کرنے پر بھی ماہانہ ایڈوانس ٹیکس میں 25% کی مزید چھوٹ۔ یاد رکھیں، 30 اپریل 2024 رجسٹریشن کرانے کی آخری تاریخ۔ سستی بالکل نہ کریں، اپنی رجسٹریشن آج ہی کرائیں اور قانون کے تحت جرمانے سے بچیں۔ بات بالکل ٹھیک ہے، ملک مستحکم ہوگا تو بزنس بھی آگے بڑھے گا۔ ہم ٹیکس گزار، ملک باوقار۔ ویلکم بیک، اور بلیٹن میں شامل تفصیلی خبریں۔ سب سے پہلے آپ کو آگاہ کریں گے کہ ملک بھر میں عید الفطر مذہبی جوش و جذبے سے منائی گئی۔
तमाम छोटे बड़े शहरों और कस्बों की मसाजिद, ईदगाहों और खुले मकामात पर नमाज ईद के इज्तिमात हुए। इस मौके पर मुल्की तरक्की, इस्तेहकाम और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गई। मकबूजा कश्मीर और गजा के मजलूम मुसलमानों के लिए भी खुसूसी दुआएं हुई। ईद उल फितर के मौके पर किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर में नमाज ईद अदा की। उन्होंने मुल्क व कौम की तरक्की, खुशहाली और मुस्लिम उम्मा की यकजहती के लिए खुसूसी दुआ की। वज़ीर आज़म लोगों से ईद मिले और उन्हें मुबारकबाद दी। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि ईद की खुशियां मनाते हुए हमें ज़रूरतमंद हम वतनों को भी याद रखना है। हमें कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल के विजन के मुताबिक पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत बनाने का अहद करना है। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि फ़लस्तीनियों और कश्मीरियों का नाहक खून बहाया जा रहा है, हमें उनके लिए आवाज़ बुलंद करनी है। सदर आसिफ अली जरदारी ने नवाब शाह में ईद उल फितर की नमाज अदा की। उन्होंने मुल्क की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआ की। सदर मुमलिकत मस्जिद में मौजूद लोगों से ईद मिले और उन्हें मुबारकबाद दी। अपने पैगाम में सदर मुमलिकत ने कहा कि ईद उल फितर खुशियां बांटने का दिन है। हम कश्मीर और फ़लस्तीन की आवाम के साथ यकजहती का इजहार करते हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और तीनों मुसल्ला अफवाज के सरबराहों ने अहले वतन को ईद की मुबारकबाद देते हुए कहा कि एक सिपाही के लिए ईद की असल खुशी फ्रंट लाइन पर खिदमात अंजाम देने और वतन अजीज की हिफाजत में मुस्मिर है। ISPR के मुताबिक अस्करी क़यादत ने अपने पैगाम में कहा कि कौमी हीरोज़ की हौसले मुसल्ला अफवाज और पूरी कौम के लिए मशाल राह है। मादरे वतन की हिफाजत के लिए जाने देने वाले शुहदा को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। पाकिस्तान और बहरीन की क़यादत ने दो तरफ़ा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ के अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और बहरीन के फरमारवा हमद बिन ईसा अल खलीफा को टेलीफोन किया और उन्हें ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश की। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और बहरीन के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ पर भी गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने तिजारत और सरमायाकारी में इजाफे के लिए इक़दामात के बारे में आगाह किया। वज़ीर आज़म ने बहरीन के बादशाह के 2014 में दौरे पाकिस्तान का जिक्र करते हुए उन्हें दोबारा दौरा करने की दावत दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और मलेशिया के बेहतरीन ताल्लुकात मुस्लिम उम्मा की तरक्की और खुशहाली का बाइस बनेंगे। ब्रदर इस्लामी मुल्क के साथ तिजारत और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन का फ़रोग़ चाहते हैं। टेलीफोनिक गुफ्तगू में अपने मलाइशियन हम मनसब अनवर इब्राहिम को ईद की मुबारकबाद देते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि पाकिस्तान बहुत जल्द अपना तिजारती वफ़द मलेशिया भेजेगा, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत बढ़ाने में मदद मिलेगी। वज़ीर आज़म ने निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जारी इसराइली बर्बरियत और नस्ल कुशी के खिलाफ मलेशिया के मौक़िफ़ की तारीफ़ की और मसला कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की तायद पर मलेशियन क़यादत का शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ ने मलेशिया के वज़ीर आज़म को दौरे पाकिस्तान की दावत भी दी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और दीगर इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं को ईद के पुरमसरत मौके पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की बेहतरी के लिए इत्तेहादी जमातों के ताउन का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि माशी इस्तेहकाम के लिए यह मावनत तारीख़ में सुनहरी हरूफ से लिखी जाएगी। दुआगो हैं कि पाकिस्तान माशी तौर पर मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहों को फ़ोन किया और उन्हें ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि पूरी पाकिस्तानी सरहदों पर अपने वतन की हिफाजत पर मामूर जवानों को ख़राज तहसीन पेश करते हैं। अफवाज पाकिस्तान की पेशावराना क़यादत में हमारे जवान मुल्क दुश्मनों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने शुमाली वज़ीरिस्तान में मीरान शाह और स्पिनवाम का दौरा किया और ईद जवानों के साथ मनाई। ISPR के मुताबिक सिपा सालार ने फ्रंट लाइन पर नमाज ईद अदा की। उन्होंने वतन अजीज के इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। आर्मी चीफ ने जवानों के गैर मुतज़ल्ज़ल अज़्म और लगन को सराहते हुए पेशावराना महारत की तारीफ की। इस मौके पर जनरल सैयद आसिम मुनीर को ऑपरेशनल तैयारियों, अफगान सरहद के साथ हिफाजती इक़दामात और मौजूदा सिक्योरिटी मंजरनामे पर जामे ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने अमन और इस्तेहकाम के लिए शोहदा की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश किया, जिसकी बदौलत समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए साजगार माहौल की फ्राहमी मुमकिन हुई है। सिपा सालार ने तरक्याती अमल पर दहशतगर्दी के मनफी असरात का जिक्र करते हुए कहा कि सख्त काविशों से हासिल किए गए अमन की हिफाजत इज्तमाई ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि खित्ते को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की साजिश करने वाले अनासिर से चौकस रहना है।
आर्मी चीफ ने जवानों पर जोर दिया कि वो कौमी खिदमत के लिए अपने पेशा वराना फ़राइज़ पर गैर मुतज़लज़ल तवज्जो मरकूज़ रखें। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि हुकूमत इमदाद के बजाय बैरूनी सरमायाकारी को तरजीह दे रही है। लाहौर में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमें कर्ज नहीं तिजारत चाहिए। सऊदी अरब की जानिब से $5 अरब की सरमायाकारी का ऐलान अहम पेशरफ्त है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि हम निज़ाम को बेहतर करना चाहते हैं। हुकूमत निजकारी पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। आप देखें हालात बेहतर होने की गवाही जो है वो आलमी मालियाती जरीदे दे रहे हैं कि महंगाई में 2% कमी हुई है, अगले साल 11% तक कमी होगी। पॉजिटिव खबर इकॉनमी के हवाले से मुल्क के अंदर मुल्क के बाहर से आ रही है। सऊदीया पाकिस्तान के साथ एक देर पा जो है वो रिलेशनशिप चाहता है और आने वाले वक्तों में आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला कि ये जो $5 अरब की इन्वेस्टमेंट का पहले ट्रांच आ रही है और हमारी क़यादत बड़ी क्लियर है। उन्होंने कहा हमें एड नहीं चाहिए और हमारी इस खित्ते को अल्लाह ताला ने इतना नवाजा है तो आप हमें इमदाद खैरात नहीं, उन्होंने कहा आप इन्वेस्टमेंट करें, तो ये इन्वेस्टमेंट है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने ईद का दिन बेसहारा खुसूसी बच्चों, ख़वातीन और बुजुर्ग शहरियों के साथ गुजारा। तफसील बता रहे हैं मौज़ुमुद्दीन। ईद उल फितर तो नाम ही अखुवत और एहसास का है। यही वजह है कि पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने यह अहम दिन मुआशरे के बेसहारा अफराद के नाम किया और महकमा सोशल वेलफेयर के ज़ेर तमाम लाहौर के मुख्तलिफ फलाई इदारों में रिहाइश पजीर अफराद के साथ बेशतर वक्त गुजारा। खसूसी बच्चों की बहाली के इदारे चमन में वज़ीर आला ने बेसहारा खसूसी बच्चों के साथ ईद की खुशियाँ मनाई। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने बच्चों को ईद की मुबारकबाद दी, उनको तोहफे पेश किए और खिलौने और मिठाइयाँ तकसीम की। वज़ीर आला ने खसूसी बच्चों के साथ मिलकर ईद का केक भी काटा और उन्हें खिलाया। वज़ीर आला ने बेघर और बेसहारा बुजुर्गों के लिए कायम मरकज आफियत का दौरा किया और वहाँ 39 बुजुर्ग मर्दों खवातीन की खैरियत दरियाफ्त की। मरियम नवाज शरीफ ने बुजुर्गों को ईद की मुबारकबाद दी और उनमें ईद के तोहफे तकसीम किए। वज़ीर आला ने मरीज खातून को साथ बिठाया और उनको चूड़ियां भी पहनाई। इस मौके पर फरते जज्बात में बुजुर्ग अबदीदा हो गई। वज़ीर आला ने कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की तरफ से बुजुर्गों को सलाम भी दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने बुजुर्ग खवातीन को हज पर भिजवाने के लिए इकदाम करने का हुक्म दिया। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत ही उनकी सियासत का मिशन है, जिसकी तकमील के लिए उन्हें बुजुर्गों की दुआओं की जरूरत है। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने बेसहारा बेवा खवातीन के लिए कायम मरकज दारुल फलाह का भी दौरा किया और वहाँ मुकीम बेवा खवातीन और उनके बच्चों से मुलाकात की। वज़ीर आला ने यतीम और कमसिन बच्चों को प्यार किया। उन्होंने कहा कि बेसहारा अफराद की बहाली के लिए तमाम जरूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर ईद के रोज कैदियों को अपने अहले खाना से मिलने की खसूसी इजाजत भी दी गई। अहले खाना की तरफ से मुलाकात के दौरान कैदियों को मिठाई और खाना भी खिलाया गया। मुलाकात का ये सिलसिला ईद के दूसरे रोज सुबह 9 से 4 बजे जारी रहेगा। मौज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। लाहौर समेत पंजाब के तमाम अजला में भी ईद उल फितर अकीदत और एहतराम से मनाई गई। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं नवीद हयात। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा लाहौर की तारीखी बादशाही मस्जिद में हुआ, जहां पंजाब के गवर्नर मोहम्मद बलीगुर रहमान ने नमाज ईद अदा की। आला सिविल हुकाम और अवाम की बड़ी तादाद भी इस मौका पर मौजूद थी। गवर्नर पंजाब लोगों से ईद मिले और उन्हें ईद की मुबारकबाद दी। लाहौर शहर में दाता दरबार मस्जिद, मस्जिद शोहदा, जामिया नईमिया समेत 300 से जायद मकामात पर ईद के छोटे बड़े इज्तिमात हुए। शहरियों ने नमाज ईद अदा की और अल्लाह के हुजूर सजदा शुक्र अदा किया। इस मौके पर मुल्की सालमियत तरक्की के लिए दुआ की गई। इस मौके पर सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजामात किए गए थे। वफाकी वजीर दाखिला सेनेटर मोहसिन नकवी ने लाहौर में नमाज ईद उल फितर अदा की। उन्होंने दोस्त अहबाब से ईद मिली और उन्हें ईद की मुबारकबाद दी। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जरूरतमंदों को अपनी खुशियों में शरीक करना ही ईद का पैगाम है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट में अपने हल्के में नमाज ईद उल फितर अदा की। नमाज ईद में मुल्की तरक्की, इस्तेहकाम और पायदार अमन के लिए खुसूसी दुआएं भी की गई। वफाकी वजीर सन्नत व पैदावार राना तनवीर हुसैन और रुकन कौमी असम्बली राना अहमद अतीक अनवर ने नमाज ईद शेखपुरा की तहसील मुरीद के में अदा की। वफाकी वजीर नमाज ईद अदा करने के लिए आने वालों से ईद मिले और उन्हें ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। वफाकी वजीर बराए मजहबी अमूर चौधरी सालिक हुसैन ने गुजरात में, जबकि स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान ने ईद की नमाज कसूर में अदा की। इस मौके पर मुल्क व कौम की तरक्की, खुशहाली और कश्मीरी और फलस्तीनी बहन भाइयों की आज़ादी के लिए दुआ की गई। चनियोट, फैसलाबाद, हाफजाबाद, ननकाना साहब, ओकारा और पंजाब के दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास समेत सिंध के तमाम अजला में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। हसन नासिर सिद्दीकी रिपोर्ट कर रहे हैं। सूबा सिंध के छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। सिंध के गवर्नर कामरान खान टेसूरी ने कराची में पोलो ग्राउंड में नमाज ईद अदा की। नमाज ईद में मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकार, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, अरकान कौमी और सूबाई असम्बली, अमायदीन शहर और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की।
اور ملک کی ترقی و خوشحالی اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا کی۔ بعد میں گورنر سندھ نے لوگوں سے عید ملی اور انہیں عید کی مبارکباد دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے گڑھی خدا بخش میں نماز عید ادا کی۔ بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ، خورشید جونیجو، آغا سراج درانی سمیت دیگر رہنما موجود تھے۔ بلاول بھٹو زرداری نے لوگوں کو عید کی مبارکباد بھی دی۔ بعد میں بلاول بھٹو زرداری نے شہدائے جمہوریت شہید محترمہ بنظیر بھٹو، شہید ذوالفقار علی بھٹو اور بھٹو خاندان کے دیگر اکابرین کے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ پڑھی۔ کراچی کی مختلف مساجد، امام بارگاہوں اور نشتر پارک میں نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد میں بھی نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید احمد شاہ نے سکھر میں نماز عید ادا کی۔ سندھ کے دیگر شہروں گھوٹکی، لاڑکانہ، نوشہر و فیروز اور دیگر چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں نماز عید کے چھوٹے بڑے اجتماعات ہوئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں انور اللہ خان۔ پشاور میں چرسد روڈ پر مرکزی عیدگاہ باغ ناران، حیدرآباد، سنہری مسجد، درویش مسجد اور شہر اور مضافات میں مختلف مقامات پر عید کی نماز کے اجتماعات ہوئے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سردار علی امین گنڈاپور نے عید الفطر کی نماز اپنے آبائی ضلع ڈی آئی خان میں ادا کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نمازیوں میں گل مل گئے۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے نماز عید گورنر ہاؤس پشاور میں ادا کی۔ اس موقع پر ملک کی سلامتی و خوشحالی، قومی یکجہتی، شہداء کے درجات کی بلندی اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعائیں کی گئے۔ اجتماعات میں علماء کرام نے تاکید کی کہ عید کے پرمسرت موقع پر غرباء، یتیموں اور مساکین کا خیال رکھا جائے۔ پشاور ڈویژن کے دیگر اضلاع کے علاوہ مردان، ملاکنڈ، ہزارہ، کوہاٹ، ڈی آئی خان اور بنو ڈویژن کے علاقوں میں بھی عید کی نماز کے اجتماعات ہوئے۔ نماز کے بعد عالم اسلام کی سربلندی، غزہ و فلسطین اور کشمیر کے مظلوم عوام کے لیے اجتماعی دعائیں مانگی گئے۔ عید الفطر کی 3 روز گورنر ہاؤس پشاور عوام کے لیے کھلا رہے گا۔ تیسرا دن خواتین اور بچوں کے لیے مختص ہے۔ بس ریپڈ ٹرانزٹ پشاور کی سروس عید پر فعال رہے گی۔ عید کے پہلے دن سروس دن 10 بجے شروع ہوئی۔ تینوں دن سروس رات 10 بجے تک فعال رہے گی۔ کیپٹل سٹی پولیس نے پشاور میں عید الفطر کے موقع پر جامع سیکیورٹی پلان ترتیب دیا ہے، جس کے مطابق 4000 سے زیادہ پولیس اہلکار سیکیورٹی کے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ انور اللہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ رخ کرتے ہیں بلوچستان کا۔ بلوچستان میں کہاں کہاں نماز عید کے اجتماعات ہوئے، بتا رہے ہیں کوئٹہ سے وقار احمد۔ دارالحکومت کوئٹہ کے 300 مقامات پر نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ ماہ رحمت کی برکتوں کے شکرانے میں صوبے بھر کی مساجد، امام بارگاہوں اور عیدگاہوں میں نماز ادا کی گئی۔ توغی روڈ اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کوئٹہ میں شہر کے بڑے اجتماع ہوئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے نماز عید آبائی علاقے بیکڑ ڈیرہ بگٹی میں ادا کی۔ گورنر بلوچستان ملک عبدالولی کاکڑ اور سپریم کورٹ کے جج جسٹس نعیم اختر افغان نے نماز عید گورنر ہاؤس کوئٹہ کے سبزہ زار میں ادا کی۔ اللہ اکبر۔ خطیب حضرات کا نماز عید کے اجتماعات سے کہنا تھا عید فطر روزے، تاخراتوں میں شب بیداری، نزول قرآن، لیلۃ القدر اور خدا کی طرف سے روزے داروں کو رحمت، بخشش اور جہنم سے آزادی کی خوشی میں عطا کی گئی۔ جھالوان، ساروان، مکران، رخشان، نصیرآباد، سبی، یوب اور کوئٹہ ڈویژن کے دیہی اور شہری علاقوں میں بھی نماز عید کے اجتماعات کا اہتمام کیا گیا۔ وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں نماز عید مساجد، عیدگاہوں اور کھلے مقامات پر ادا کی گئی۔ اسی بارے میں مزید تفصیل سے آگاہ کریں گے فہد جاوید اس رپورٹ میں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں عید کی نماز کا سب سے بڑا اجتماع فیصل مسجد میں ہوا، جہاں پر سیاسی شخصیات، غیر ملکی سفیروں اور بڑی تعداد میں شہریوں نے نماز ادا کی۔ شہریوں کی بڑی تعداد کی آمد کے باعث مسجد کے بیرونی ہال بھی نمازیوں سے بھر گئے۔ بڑی تعداد میں خواتین اور بچوں نے بھی نماز ادا کی۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں مسجد اسنا اشری G6، مدنی مسجد اور دیگر مساجد میں بھی عید کے بڑے اجتماعات ہوئے۔ راولپنڈی میں عیدگاہ شریف، لیاقت باغ، موڑا شریف، امام بارگاہ قدیمی میں عید کے بڑے اجتماعات ہوئے۔ عید الفطر کے موقع پر وفاقی دارالحکومت میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ اسلام آباد پولیس کے 4000 سے زائد افسران اور جوان سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ جنوبی پنجاب میں نماز عید کے اجتماعات کی تفصیل جانتے ہیں فرحان مرزا سے۔ ملتان، بہاولپور اور ڈی جی خان ڈویژن کے شہر گاؤں میں نماز عید کے چھوٹے بڑے اجتماعات کا انعقاد ہوا۔
मुल्तान में 800 से ज़ायद मकामात पर ईद के इज्तिमात हुए। मरकजी इज्तिमात जामे मस्जिद ईदगाह, दरबार हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया और दरबार मूसा पाक शहीद में हुए। नमाज ईद के मौके पर उलमा कराम ने पाकिस्तान को दरपेश मसाइल से निपटने और मुल्क में अमन व सलामती के लिए अहम इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया और खुसूसी दुआ करवाई। मीठी ईद की मीठी खुशियों को दुबाला करने के लिए मिठाइयों की दुकानों पर रश रहा। शहरियों ने पुरमसरत मौके पर अपनी खुशियां अहले खाना और अजीज़ व अकारिब से बांटने के लिए मिठाई की खरीदारी को तरजीह दी। रिश्तेदारों ने अपने बहन भाइयों ने मिठाई मान के देवनी है, उन्होंने दी खुशियां दे वजह से शामिल थी। मिठाई लेके जा रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, रिश्तेदारों से मिल रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। ईद उल फितर के पुरमसरत मौके पर जिला इंतजामिया की जानिब से शहर की तमाम यूनियन कौंसल्स में सफाई के बेहतरीन इंतजामात किए गए हैं। ईद त्यौहार है खुशियों का, ये मुबारक दिन हमें पैगाम देता है। इन खुशी के लम्हात में नादार और मुस्तहिक अफराद को भी शरीक किया जाए। फरहान मिर्ज़ा, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, मुल्तान। आज़ाद कश्मीर में भी ईद उल फितर के इज्तिमात में मुल्क व कौम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीनी अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली भी निकाली गई। रिपोर्ट कर रहे हैं आदिल अहमद खान। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद की मरकजी ईदगाह में नमाज ईद उल फितर का सबसे बड़ा इज्तिमा मुनक्कद हुआ, जहां सियासी और समाजी शख्सियात समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने नमाज ईद अदा की। नमाज ईद के खुतबात में उलमा कराम ने रमज़ान अल मुबारक की फजीलत और ईद उल फितर की अहमियत पर रोशनी डाली। आखिर में फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के अवाम के लिए खसूसी दुआएं मांगी गईं। इससे पहले मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के मुसलमानों से इजहार यकजहती के लिए करारदादें भी मंजूर की गईं, जिनमें फ़लस्तीनी और कश्मीरी अवाम से मुकम्मल यकजहती का इजहार और आलमी बरादरी से फ़लस्तीन में फौरी जंगबंदी और बहाली के इक़दामात उठाने का मुतालबा किया गया। नमाज ईद के बाद मजलूम फ़लस्तीनी और कश्मीरी अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए मरकजी ईदगाह से अपर अड्डा तक रैली निकाली गई। शुरका ने इसराइल की जानब से गजा में मुजालिम के खिलाफ शदीद नारे लगाते हुए मार्च किया। रैली के शुरका की जानब से भारतीय फौज की मकबूजा कश्मीर में जहारियत और दहशत गर्दी के खिलाफ भी नारेबाजी की गई। मुहाजिरीन जम्मू कश्मीर ने भी अपनी ईद की खुशियां फ़लस्तीन और गजा और मजलूम कश्मीरियों के नाम कर दी। मानक पहिया कैंप मुजफ्फराबाद में कश्मीरी मुहाजिरीन ने ईद की नमाज के बाद फ़लस्तीन और कश्मीर के महकूम अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली। दोनों महकूम रियासतों के अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए सैकड़ों अफराद ने रैली में शिरकत की। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार अल हक ने नमाज ईद अपने आबाई इलाके भेमर में अदा की। वज़ीर आज़म ने अपने हल्के का दौरा किया और लोगों के मसाइल सुने। मीरपुर, कोटली बाग और नीलम समेत आज़ाद कश्मीर भर में मसाजिद और खुले मकामात पर ईद के सैकड़ों इज्तिमात हुए, जिनमें लोगों ने लाखों की तादाद में शिरकत की। आदिल अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। गिलगित बल्तिस्तान में भी ईद उल फितर मजहबी जोश जज्बे के साथ मनाई गई। नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए, मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। तफसील जानते हैं नज़ाकत अली से। मुल्क भर की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी ईद उल फितर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। गिलगित और गिरदोनवाह के इलाकों में नमाज ईद के इज्तिमात मुनक्किद हुए। मरकजी इमामिया मस्जिद गिलगित, जामा मस्जिद अहले सुन्नत और शाह करीम हॉस्टल कोनोदास समेत मुख्तलिफ मकामात पर ईद की नमाज अदा की गई। नमाज ईद के बाद मुल्क व कौम की तामीर और तरक्की के लिए दुआएं की गईं। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। सिकरदू शहर समेत बल्तिस्तान डिवीज़न के तमाम इलाकों में ईद उल फितर मजहबी अकीदत एहतराम और जोश जज्बे से मनाई गई। सिकरदू शहर में नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात ईदगाह इमामिया, ईदगाह अहले सुन्नत, खानकाह मुअल्ला नूर बख्शिया और जामा मस्जिद अहले हदीस सिकरदू में हुए, जहाँ बड़ी तादाद में फर्जंदान तौहीद ने ईद की नमाज अदा की। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने ईद सिकरदू में मनाई। गवर्नर हाउस सिकरदू में ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग गवर्नर से ईद मिले। गवर्नर ने उन्हें ईद की मुबारकबाद दी। ज़िला दियामर के मुख्तलिफ तहसीलों में नमाज ईद अदा की गई। ईद उल फितर का सबसे बड़ा इज्तिमा मरकजी ईदगाह चिलास में हुआ। नमाज ईद के मौके पर सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम किए गए थे। ज़िला गिजर में भी ईद उल फितर मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाई गई। इस्माइली जमात का मरकजी इज्तिमा आगा खान हायर सेकेंडरी स्कूल पिंडाल में अदा की गई, जबकि अहले सुन्नत वल जमात का मरकजी ईदगाह काकुच पाइन में अदा की गई। ज़िला अस्तौर में भी ईद उल फितर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। अस्तौर में मरकजी जामा मस्जिद अहले सुन्नत वल जमात, मरकजी इमाम मस्जिद, मरकजी ईदगाह गोरीकोट, सिटी पार्क गोरीकोट समेत ज़िला भर के मुख्तलिफ 14 जगहों पर नमाज ईद उल फितर की नमाज अदा की गई। ज़िला हुंज़म में भी ईद उल फितर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। अलीआबाद, करीमाबाद, अलतितौर, हुंज़ा शिनाकी और गोजाल के मुख्तलिफ इबादतगाहों में ईद उल फितर की नमाज अदा की गई। इस मौके पर उलमा कराम ने मुल्क को सलामती और तरक्की के लिए दुआएं मांगी। नज़ाकत अली, PTV न्यूज़, गिलगित।
صدر آصف علی زرداری نے نواب شاہ کے بالوچہ قبرستان میں اپنی والدہ اور والد کی قبروں پر حاضری دی۔ صدر مملکت نے مرحومین کے سال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ انہوں نے اپنے والد حاکم علی زرداری اور والدہ بیگم بلقیس زرداری کی قبروں پر پھول بھی چڑھائے۔ صدر آصف علی زرداری نے اپنے دیگر عزیز و اقارب کی قبروں پر بھی پھول چڑھائے۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے نماز عید ملتان میں ادا کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اتحادیوں کے ساتھ مل کر ملک کے معاشی حالت کو بدلیں گے۔ ملک کی دفاع اور معاشی اور سیاسی استحکام کے لیے یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ عید کے موقع پر فلسطینیوں کو ضرور یاد رکھا جائے۔ ضمنی انتخابات کے حوالے سے یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے پہلے بھی ضمنی الیکشن لڑے اور اب بھی لڑے گی۔ مشرق وسطی سمیت مختلف ملکوں میں نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نماز عید کے روح پرور اجتماعات ہوئے، جس میں لاکھوں اہل ایمان نے شرکت کی۔ اس موقع پر مسلم امہ کی ترقی، یکجہتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ متحدہ عرب امارات، ترکیے، قطر، کرغزستان، ازبکستان، آذربائیجان، افغانستان، عراق اور دیگر ممالک میں بھی عید الفطر منائی گئی۔ ناظرین، فلسطینی مسلمانوں نے اسرائیلی دہشت گردی اور جارحیت کے سائے میں عید الفطر ادا کی۔ صہیونی فوج نے غزہ کے مختلف علاقوں پر گولہ باری کی۔ عید الفطر پر بھی غزہ لہو لہو۔ اسرائیلی بربریت میں مزید 122 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ ہزاروں فلسطینیوں نے مسجد اقصی کے احاطے میں عید الفطر کی نماز ادا کی۔ انہوں نے اسرائیلی مظالم سے نجات اور آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ غزہ کے دوسرے علاقوں میں بھی فلسطینیوں نے کھنڈرات کے باہر نماز عید ادا کی۔ 10 لاکھ سے زیادہ فلسطینی رفح میں پناہ گزین ہیں اور اسرائیل اس علاقے میں زمینی حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی پالیسی کو غلط قرار دیتے ہوئے جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ اسرائیلی حکومت جو کچھ کر رہی ہے ہم اس سے متفق نہیں۔ صدر بائیڈن نے کہا کہ اسرائیل کو جنگ بندی کرتے ہوئے غزہ میں خوراک اور ادویات پہنچانے کی مکمل اجازت دینی چاہیے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا ہے کہ رفح میں کسی بھی ممکنہ کارروائی کے معاملے پر اسرائیل کے ساتھ مسلسل بات چیت میں مصروف ہیں۔ اس مسئلے کو مؤثر طریقوں سے حل کرنے کی ضرورت ہے۔ واشنگٹن میں برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون کے ساتھ پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے لیے امریکہ، قطر اور مصر کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون نے کہا کہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت پر برطانیہ کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ ادھر تائیوان کے صدر ما ینگژیو نے بیجنگ میں اہم دورہ کیا اور صدر شی جن پنگ سے ملاقات کی۔ اس موقع پر چینی صدر نے کہا کہ چین اور تائیوان ایک خاندان کی طرح ہیں اور ہمارے معاملات میں کوئی دخل نہیں دے سکتا۔ انہوں نے کہا کہ کوئی طاقت ہمیں الگ نہیں کر سکتی۔ چین نے امریکہ پر زور دیا ہے کہ وہ تائیوان کے معاملے پر مداخلت سے باز رہے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ امریکہ کی طرف سے حالیہ بیانات غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ امریکہ خطے کے کچھ ملکوں کے ساتھ مل کر تعاون کے نام پر محض محاذ آرائی میں مصروف ہے۔ چین اپنی علاقائی خود مختاری اور مفادات کا تحفظ یقینی بنائے گا۔ جاپان کے وزیر اعظم فومیو کشیدا نے واشنگٹن میں صدر جو بائیڈن سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ امور اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اس ملاقات سے قبل گفتگو میں جاپانی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ دونوں ملک ترقی اور مشترکہ مفادات میں شراکت دار ہیں۔ ناظرین، مقبوضہ جموں کشمیر کے مسلمانوں نے آج ایک مرتبہ پھر اپنی لازوال وابستگی اور محبت اور عقیدت کا بھرپور اظہار کرتے ہوئے بھارت کے بجائے پاکستان کے ساتھ عید منائی۔ بھارت میں مقیم مسلمان عید الفطر کل منائیں گے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ جموں و کشمیر کے مفتی اعظم مفتی ناصر الاسلام سمیت علماء کرام نے مرکزی رویت ہلال کمیٹی پاکستان کی طرف سے منگل کی رات شوال کا چاند نظر آنے کے اعلان کے فوراً بعد مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھی عید الفطر منانے کا اعلان کیا۔ پاکستان کے ساتھ عید منانے کی یہ روایت کشمیری اور پاکستانی عوام کے درمیان عظیم مذہبی اور ثقافتی رشتے کی عکاس ہے۔ بھارتی حکومت نے اس مرتبہ پھر کشمیری مسلمانوں کو سری نگر کی تاریخی جامع مسجد اور شہر کی مرکزی عیدگاہ میں نماز عید ادا کرنے سے روک دیا۔ قابض بھارتی انتظامیہ نے کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میر وائز عمر فاروق کو بھی گھر میں نظر بند کر رکھا ہے۔ بھارتی فورسز نے عید الفطر پر پورے علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی پرتشدد کارروائیوں کا سلسلہ جاری رکھا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس، انجمن اوقاف جامع مسجد سری نگر اور دیگر مذہبی اور سیاسی تنظیموں نے کشمیری مسلمانوں کو جامع مسجد اور عیدگاہ میں عید کی نماز ادا کرنے سے روکنے کے بھارتی اقدام کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے مذہبی آزادی کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا۔
کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین مسرت عالم بٹ اور سینئر رہنما نعیم احمد خان نے نئی دلی کی تہاڑ جیل سے اپنے پیغامات میں جبر کا سامنا کرنے والے کشمیریوں اور فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے انہیں عید کی مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ دونوں اقوام کو جارح قوتوں کے تسلط سے آزادی دلانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ ضلع راجوری میں ہندوتوا گنڈوں نے عید کی نماز ادا کرنے کے لیے جانے والے مسلمانوں کے ایک گروپ پر حملہ کر کے انہیں بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں کئی افراد زخمی ہوئے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر پوسٹ کی ہے، جس میں گجر اور بکروال برادری کے کئی افراد کو ہندوتوا گنڈوں کے تشدد کی وجہ سے زخمی حالت میں دیکھا جا سکتا ہے۔ مادر وطن کے لیے جام شہادت نوش کرنے والے ہمارے محسن شہدائے پاکستان کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ خوشی کے موقع پر ان کی یاد ضرور آتی ہے۔ ہمیں ان کی قربانیوں پر فخر ہے۔ السلام علیکم، میں شہید لاسن نائک ایاز علی کی بیوہ ہوں۔ 16 جون 2023 سے اس نے پاکستان کے اپنی جان قربان کر دی، تو میں شہید کی بیوہ ہوں۔ مجھے فخر ہے اپنے شوہر پر، اس نے پاکستان کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ اس کی ایک بیٹی ہے، وہ بہت بیٹی سے پیار کرتا تھا، ابھی بیٹی بہت باپ کو یاد کرتی ہے۔ پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھا، آج نہیں ہے، بہت مس کرتی ہے۔ پاک فوج ہمارا بہت خیال رکھتی ہے، ہمیں ہر موقع پر یاد رکھتی ہے۔ میں شہید لاسن نائک ایاز علی کا بھائی ہوں۔ میرے بھائی نے 16 جون 2023 پہ وطن پاکستان کے لیے اپنی جان قربان کی۔ مجھے بہت فخر ہے اپنے بھائی پر۔ غمی ہو یا خوشی، کسی بھی موقع پر پاک فوج ہمیں نہیں بولتی۔ جو لوگ پاکستان آرمی اور آرمی چیف کے خلاف بات کرتے ہیں، ہم ان سے خلاف ہیں۔ میں مجمل سعید کی والدہ ہوں، جو 4 جون 2023 کو شہادت پر گئی، اور اب میرا بیٹا نہیں ہے تو میں کیسے عید منا سکتی؟ یہ میرے لیے میرا بیٹا عید نہیں ہے۔ پچھلے سال میرا بیٹا میرے ساتھ تھا، اب کہ میرا بیٹا نہیں ہے میرے ساتھ۔ مجھے بہت ہوتی ہوں، فخر بھی ہے، میں ایک شہید کی والدہ ہوں۔ عید کی خوشی تو نہیں ہے نا سرکار، کس نے روزہ وہ شہید ہوا، بس صبر کریں گے اور کیا کر سکتے ہیں، اللہ کی رضا پہ راضی ہے۔ اب عید کی کوئی خوشی نہیں ہے، ہر گزرتا دن اس کی یادوں میں اضافہ کرتا ہے۔ السلام علیکم، میں بھائی شہید کامران کی بیوہ ہوں، جو 11 مارچ 2022 کو ملک پاکستان کے لیے شہید ہوئے۔ میرے 4 یتیم بچے ہیں، وہ ان بچوں سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے۔ میرے بچے جب اسکول جاتے ہیں تو دوسروں کے والد کو ادھر دیکھتے ہیں، لینے بھی آتے ہیں اور چھوڑنے بھی جاتے ہیں، تو گھر آ کے بہت زیادہ یہ کمی محسوس کرتے ہیں اور بابا کو مس کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ مما ہمارے بھی بابا ہوتے تو ہمیں ضرور چھوڑ کے آتے۔ مجھے فخر ہے کہ اپنے شوہر پر، جنہوں نے اس وطن پاکستان کی خاطر اپنی جان قربان کی، ان کی یاد تو ہر پل آتی ہے، بچوں کو بھی مجھے بھی، لیکن شہید تو ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ جب سے کامران شہید ہوئے ہیں، پاک فوج نے ہمارا بہت خیال رکھا ہے، کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہونے دی۔ ناظرین، پاکستان کا ناقابل تسخیر دفاع ہماری بہادر مسلح افواج کی لازوال قربانیوں کی بدولت ہے۔ وطن سے محبت اور پاک فوج کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تو سلامت رہے اے نگار وطن کے عنوان سے ترانہ جاری کیا گیا ہے۔ جب ضرورت پڑی ہنس کے دیں گے لہو، بارہا ہم نے خون سے کیے ہیں وضو۔ اے مددگار جب تک خدا وعدہ ہو، ہم سے ڈرتے رہیں گے ہمارے عدو۔ تیری حرمت سے بڑھ کر نہیں کوئی شے، ماں کی ممتا کی مانند ہے تو بہو۔ تو سلامت رہے اے نگار وطن، تجھ سے سچی محبت ہے سچی لگن۔ تو سلامت رہے اے نگار وطن، تجھ سے سچی محبت ہے سچی لگن۔ جان جاتی ہے
دفاع وطن کے لیے شہادت پانے والے جوان رفت و عظمت کا پیکر ہیں۔ شہداء کے اہل خانہ اپنے پیاروں کی عظیم قربانیوں پر نازاں ہیں۔ لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں سرفراز شیخ۔ ملک اور قوم کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء نے سرزمین وطن کی ناموز کو دوام بخشا ہے۔ قیام پاکستان سے استحکام پاکستان کے لیے دفاع وطن کے عظیم سپوتوں نے بدامنی اور دہشت گردی کے خاتمے کی جنگ میں جام شہادت نوش کیا۔ انہی عظیم قربانیوں میں ایک نام ضلع جعفر آباد تحصیل اوستا محمد سے تعلق رکھنے والے فرزند بلوچستان صوبیدار شہید میر حسن کا بھی ہے، جن کے معصوم بچوں کی نگاہیں عید کی خوشیوں میں اپنے والد کی منتظر رہتی ہیں۔ میں ایک شہید کی بیوہ ہوں اور مجھے اس بات پر فخر ہے، خود کا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا، بچوں کا، اپنے والد صاحب کا بھی، اپنی امی کا، سب کا خیال رکھتا تھا۔ ابھی عید کی شاپنگ ہم لوگوں نے بھی کی ہے، لیکن محسوس اس دن کا ہو رہا ہے جس دن وہ ہمارے ساتھ ہوتے تھے۔ اللہ پاک نے میرے شوہر کو شہادت کا رتبہ دیا ہوا ہے، اس بات پر میں فخر محسوس کرتی ہوں۔ وطن کی حفاظت کرتے ہوئے شہادت کے رتبے پر فائز ہونے والے صوبیدار شہید میر حسن شفیق باپ ہونے کے ساتھ ساتھ فرمانبردار بیٹے بھی تھے۔ میں اپنے ابو پہ فخر کرتی ہوں کہ انہوں نے اپنے وطن کے لیے جان قربان کی۔ اب مجھے اپنے بابا بہت یاد آتے، آئی مس یو بابا۔ میرے بابا مجھے بہت یاد آتے۔ فرنٹیئر کور بلوچستان کے صوبیدار شہید میر حسن کے اہل خانہ کے بلند حوصلے پاکستانی قوم کے لیے مشعل راہ ہے۔ غیور عوام نے ہمیشہ اپنے شہداء کو اعلیٰ ترین عزت و احترام سے نوازا اور اپنے شہداء کی قربانیوں پر فخر کیا ہے۔ صوبیدار شہید میر حسن نے دفاع وطن کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ آج پوری پاکستانی قوم اپنے عظیم شہداء کو سلام پیش کر رہی ہے۔ سرفراز شیخ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ۔ کوئٹہ سے آپ نے سرفراز شیخ کی رپورٹ ملاحظہ کی، اور اب آپ کو بتائیں کہ ملکی سرحدوں کی حفاظت کرنے والے جوانوں کا جذبہ حب الوطنی دیگر رشتوں پر سبقت لے جاتا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عدنان شاہ۔ ضلع محمد میں افغان صوبے ننگرہار کے قریب قائم فرنٹیئر کور چیک پوسٹ پر یہ جوان ہم وقت چوکن نہ کھڑے نظر آتے ہیں۔ نماز عید کے بعد ان جوانوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ ان کا حوصلہ بلند اور ارادے مضبوط ہیں۔ میری طرف سے تمام پاکستانیوں کو عید مبارک۔ اور عید کا دن ایک خوشی کا دن ہے جو تمام لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ مناتے ہیں، تو اس پوسٹ پر، اس بارڈر پر ہمیں اس پرمسرت موقع کی خوشی دوبالا ہو جاتی ہے جب ہم ہمارے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ ہم ایک تو عید کی وجہ سے خوش ہیں، اور دوسرا ہم وہ عید اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے جوانوں کے ساتھ جو کہ ہماری دوسری فیملیز ہیں ان کے ساتھ منا رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہم چاہے وہ اندرونی یا بیرونی ہے تو انشاءاللہ ہم تیار ہیں 24 گھنٹے۔ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جو عید کی خوشیاں ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر گزارے، ایک دوسرے کے ساتھ عید کی خوشیاں بانٹ دے، اور ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھے۔ ضروری بات ہے کہ عید کا دن گھر والے بھی یاد آتے ہیں، مگر سب سے ضروری ہمارا ملک ہے۔ محمد میں افغان سرحد پر عید کے خصوصی کھانے کا بھی اہتمام ہوتا ہے، جہاں ایک ہی دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھاتے وقت گھر والوں کو یاد کیا جاتا ہے۔ یہ جو میری کابل پوسٹ ہے، یہ میں اس کو اپنا گھر سمجھتا ہوں، اور میں اپنے یہ تمام بھائیوں کے ساتھ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ میں اپنے گھر میں ہی عید منا رہا ہوں۔ عید کے موقع پر افغان سرحد سمیت کسی بھی بارڈر پر جذبہ حب الوطنی سارے رشتوں اور تہواروں پر سبقت لے جاتا ہے۔ عدنان شاہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، محمد۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے سابق کنٹرولر پروگرامز اور جنرل مینیجر عشرت انصاری کو اسلام آباد میں سپرد خاک کیا گیا۔ نماز جنازہ میں فنکاروں اور پی ٹی وی ملازمین سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین۔ عشرت انصاری کا شمار پاکستان ٹیلی ویژن کے اولین پروڈیوسرز میں ہوتا ہے۔ پی ٹی وی کے ساتھ ان کا کریئر 4 دہائیوں پر محیط رہا۔ کراچی سینٹر سے پیش کیا جانے والا مشہور ڈرامہ سیریل خدا کی بستی سے عشرت انصاری کو شہرت ملی۔ انہوں نے اپنی محنت، لگن اور پیشہ ورانہ مہارت سے پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈرامے کو بلندیوں تک پہنچایا۔ ٹی وی کے آغاز کے 10 برس اس کے بہترین 10 برس تھے، تو اس میں بلا شبہ جن پروڈیوسروں کا نام آئے گا اس میں عشرت انصاری کا نام ضرور آئے گا۔ جب انہوں نے خدا کی بستی کیا اور جب یہ شہرت کی بلندیوں کے اوپر پہنچے تو مجھے اتنا فخر ہوتا تھا کہ یار میرا ایک دوست اس جگہ پہنچ گیا ہے جہاں اب انٹرنیشنل لیول کی اس کی فیم ہے۔ اتنا اعلیٰ پائے کا سیریل کیا انہوں نے،
अपनी ज़िंदगी में खुदा की बस्ती, और वो भी किसी को भूल नहीं सकता। इशरत अंसारी की नमाज जनाजा में अदीबों, फनकारों, PTV के साबिक और मौजूदा मुलाजमीन, रिश्तेदारों और जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ऐसा शफीक भाई, ऐसा मोहब्बत करने वाला भाई अल्लाह सबको नसीब करे। मेरे वालिद साहब मेरे लिए दुनिया के बेहतरीन इंसान थे। उनसे ज़्यादा खुश ज़ुबान और खुश मिजाज इंसान मैंने आज तक नहीं देखा है। इशरत अंसारी पाकिस्तान टेलीविजन में कंट्रोलर प्रोग्राम्स और जनरल मैनेजर के ओहदों पर भी फाइज रहे। ज़हनी आजमाइश के प्रोग्राम कसौटी और तहजीब और तमद्दुन पर मबनी प्रोग्राम सैलानी भी इशरत अंसारी की पहचान बने। वफाकी वजीर इतलाआत, सेक्रेटरी इतलाआत और MD PTV की जानिब से मरहूम की कब्र पर फूल भी रखे गए। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। साइंस और टेक्नोलॉजी के वफाकी वज़ीर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि आज ईद के दिन को मजलूम फ़लस्तीनी बच्चों और बहनों के नाम से मंसूब किया जाना चाहिए। कराची में मीडिया से बात करते हुए खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि इसराइल ने मजलूम फ़लस्तीनियों पर जो जुल्म के पहाड़ तोड़े हैं, इसकी मिसाल नहीं मिलती। और नाज़रीन, ईद मोहब्बतें और खुशियाँ बांटने का त्यौहार है। अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि वो आवाम की ज़िंदगी में खुशियाँ लाने के लिए पुरअज़्म हैं। तफसील बता रहे हैं चौधरी मजहर। खुशियों का त्यौहार जो भी हो, वो जिंदगी के लिए कुव्वत मुतहरका होते हैं। ईद उल फितर भी ऐसा ही खुशियों भरा मौका है। अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि ईद की बाबरकत सातों का असल मकसद यही है कि सियासत से हटकर मुल्क और कौम की तरक्की, खुशहाली के कौमी जज्बे और खैरख्वाही के वलवले के साथ एक दूसरे को गले लगाया जाए। ये कोशिश भी कर सकते हैं कि जो आपसे रूठा हुआ है, चाहे आपके रिश्तेदारों में है, चाहे हमारे ये कोलीग जो है अपोजिशन में जो बैठे हैं, सॉर्ट आउट करने का यही दिन है। ईद का त्यौहार तो ये खुशी का त्यौहार है। इख्तलाफात हैं उन्हें बुलाकर आगे की तरफ बढ़ें और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करें। सबको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ, दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे। ईद का दिन जहाँ प्यार, मोहब्बत और खुशियाँ बांटने का दिन है, वहाँ नफरतों और नाराजगियाँ मिटाने का भी मौका होता है। सबको ईद मुबारक। सबसे ज़्यादा तो मुझे मेरे उन प्यारे लोगों को ईद मुबारक। गिले शिकवे दूर करें, एक दूसरे को गले लगाएं, और यही ईद है। इन तमाम चीज़ों का भूल के हमें ईद भी मनानी चाहिए और पाकिस्तान की सलामती के लिए भी दुआ करनी चाहिए। अच्छी लेजिस्लेशन लेकर आएँ, अच्छे इकदाम उठाएँ, ताकि लोगों ने जिन्होंने हमें वोट दे के यहाँ पर भेजा है उनके मसाइल हल हों और इंशाल्लाह पाकिस्तान तरक्की की राह पे गामजन हो। खुशियाँ तो जिंदगी की राहों में मुसर्रतों के चिराग की मानंद होती हैं। ईद पर उनकी रोशनी दूसरों की राहों में भी बिखेर दी जाए तो इनमें कमी नहीं होगी। चौधरी मजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। दुनिया भर में पाकिस्तानी सिफारतखानों, हाई कमीशंस और मिशंस में ईद उल फितर मजहबी जोश जज्बे से मनाई गई। तफसील से आगाह कर रही हैं नमरा सुहेल। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद और मुल्हिका इलाकों में ईद उल फितर की नमाज अदा कर दी गई। मसाजिद में नमाज की अदायगी में सऊदी शहरियों समेत पाकिस्तानी और दीगर गैर मुल्की शरीक हुए। इस दौरान आसमान से अब्र रहमत भी खूब जमकर बरसी। ईद उल फितर की नमाज के खुतबे में कहा गया कि ईद मोहब्बत और बाहमी रवादारी का अमली दर्स देती है, इसलिए तमाम मुसलमानों को भाईचारे और बाहमी यगानगत के तौर पर आगे बढ़ने की जरूरत है। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में पाकिस्तानी सफारत खाने ने ईद मेले का एहतमाम किया। ईद मेले का मकसद खुशी, यकजहती और बरादरी के जज्बे को समेटना था। इस पुरमसरत मौके पर चीन में पाकिस्तान के सफीर खलील हाशमी ने चीन में पाकिस्तानी कम्युनिटी के अरकान को ईद की मुबारकबाद दी। तकरीब में रिवायती पाकिस्तानी खाने, मीठे और बच्चों के लिए मुख्तलिफ सरगर्मियाँ शामिल थीं। रूस में नमाज ईद का बड़ा इज्तिमा मॉस्को की कैथेड्रल मस्जिद में हुआ, जहाँ हजारों मुसलमानों ने ईद की नमाज अदा की। इस मौके पर मस्जिद और मस्जिद के बाहर हजारों की तादाद में लोग मौजूद थे, जिन्होंने ईद उल फितर की नमाज अदा की। फ्रांस में ईद की नमाज पेरिस के करीब स्टेडियम में अदा की गई। इस मौके पर पाकिस्तान के सफीर आसिम इफ्तिखार अहमद और सिफारती अमला भी मौजूद था। पाकिस्तान के सफीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने हजारों की तादाद में ईद इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि फ्रांस में मुकीम पाकिस्तानी ही पाकिस्तान के सफीर हैं। उलमाए कराम ने पाकिस्तान की सलामती, उम्मत मुस्लिमा की तरक्की, कश्मीर और फलस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं की। वियना में भी नमाज ईद उल फितर निहायत मजहबी अकीदत और एहतराम से अदा की गई। नमाज ईद उल फितर का सबसे बड़ा इज्तिमा मरकजी इस्लामिक सेंटर में मुनक्किद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक के सुफरा, आला अफसरान, UN से वाबस्ता अफराद और हजारों फर्जंदान तौहीद ने शिरकत की। इस मौके पर उम्मत मुस्लिमा,
فلسطین، کشمیری اور پاکستان کی ترقی، سربلندی اور خوشحالی اور پاک فوج کے شہداء کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ ڈنمارک کے شہر کوپن ہیگن میں پاکستانی کمیونٹی نے عید منائی۔ کوپن ہیگن میں موجود پاکستانیوں نے ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ اس موقع پر غزہ اور کشمیر کے مسلمانوں کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ ملک بھر کی طرح اسپین میں بھی نماز عید نہایت عقیدت اور احترام سے ادا کی گئی۔ بارسلونا میں عید الفطر کی نماز کے 3 بڑے اجتماع ہوئے۔ اہل اسلام نے ہزاروں کی تعداد میں شرکت کی۔ عید الفطر مذہبی احترام اور عقیدت کے ساتھ منائی گئی۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ السلام علیکم ناظرین، ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید۔ ناظرین، آپ کو آگاہ کریں کہ ملک کے بالائی علاقوں میں بارش کا سبب بننے والا سسٹم داخل ہو گیا ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف بالائی علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات نے 15 اپریل تک پنجاب، مری، گلیات، سوات، مردان، پشاور، ایبٹ آباد، مانسیرہ، کوہاٹ، لکی مروت، بنو اور کرک میں بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ ناظرین، آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی بات کریں گے، جس کی تفصیل کچھ یوں رہی۔ سب سے پہلے بات کریں گے شہید بے نظیر آباد کی۔ یہاں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ پرڈیدن میں بھی 42، سکرنڈ 42، رحیم یار خان 42، جبکہ جیکب آباد میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، ملک کے چند دیگر شہروں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کچھ ایسے رہی۔ اسلام آباد کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ لاہور میں 36، کراچی بھی 36، پشاور 33، جبکہ کوئٹہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں۔ موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔